अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कशिर खबरनामे हेतु साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मंज हाजिर। तो पेश खबरन हुंद तफ़सील। श्रीनगर किस हरी सिंह हाई स्ट्रीट इलाकस में आज दोपहर तमि सात खल बल सपजमत ये अत जोरदार धमाक सपद वन नामूम बंदूक बरदारो तरफ फोर्सिस एहलकार पेट गो लाइन आमुत जन जोरदार धमाक सान फुट धमाक सपदन सत ये कैचन दुकान नुकसान सपद त्रेन दोन आम शहरन तो अकस पुलिस एहलकार जख्मी सपदन खबर त मौसूल सपजम ये दौरान तम नजदीकी हस्पताल मज इलाज मालजे बापत दाखिल कर आई यपर यह वाक पेश इन पलकस मज सिक्योरिटी मजीद सख्त कर आमच यह कत बाव लायक जी ये शतव जनवरी तकरीब मद्नजर थवि शहर श्रीनगर में जाय जाय फोर्सिस एहलकार हुरेमान छक गोड़े तैनात कर आम तत वाक पेश इन फोर्सिस एजेंसियन बापत अख बोड चैलेंज त श्रीनगर किस हरी सिंह हाई स्ट्रीट इलाकस में जोरदार धमाक तो हवाले मजीद तफसीलात फराहम करने बापत सत श्रीनगर पे वन बर रात सी इरफान फाजिल। इरफान, क्या ताज़ तरीन तफसीलात अत वाकस हवाल? साहिल अमीन अत तमत कत करो अमी वाक हवाल ओड गंट ब्रो वाक सपदोमुत बिल्कुल तथा यथन कनेक्टेड एरिया खास तौर पर महाराज बाजार अगर वो या सत हरी सिंह हाई स्ट्रीट इस माहौल रोजान सब्जी मार्केट या ज्वेलरी हुन मार्केट तकरीबन तकरीबन अगर वो ओड गंट ब्रो यह वाक आव पेश अकस तथ जाई यथन ज्वेलरी दुकान ज्वेलरी दुकान निश आव यह ग्रेनेड दागन अकस पुलिस वहीकल्स पे नुकसान टर्स तो बॉडी वोचमुत सत ये इतला मिले मन कि त्रे नफर अत जख्मी गमन यख जनान तम सिविलियन इन वनकस इलाज मालजे खात नजदीकी हस्पताल मन तुम वातन आमुत फिलहाल ओवरऑल अगर वो ये ग्रेनेड यु ये गो तम पे ये ज्यादा अफरा तफरी अगर तु थोड़ा फुल फ्रेम हाव बह हन कि वनकस सिचुएशन किस पनस टेक्निकल टीम बहुत गुजारिश करा मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि थोड़ा सा वो दिखाएं और पूरी तरह बिल्कुल इस एरिया हूँ वहां पर मुकम्मल तौर पर खामोशी छाई हुई है और दूर दूर तक तो जो है ज्यादा मूवमेंट नहीं है जबकि सिक्योरिटी जो है काफी ज्यादा यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। अब जबकि जो दुकानें यहाँ पर थी ऑलरेडी इन दुकान तिमन तमत बनने की तम कर बंद या क्या यथ इलाकस मुतलिक वनकसन यह इनफॉरमेशन मिलान कि सी इलाकस मन तकरीबन तकरीबन वनकस कॉर्डन करना आमुत यहां वनकसन लगातार जांच पड़ताल जारी अमीन साहब। बिल्कुल इरफान तुम्हें सेठा शुक्रिया तुम रूज अस मौजूद तिकाज ब्या खबर ये पूर श्रीनगर डिटेल तह नि जान यो तो नाजरी मोहतरम यम इरफान फाजिल यम जिस ग्रेनेड हरी सिंह हाई स्ट्रीट इलाकस मे वन क्या कल ब्रो सपूद ये त्रेन शख्स हिंद जख्मी सपदन खबर त मौसूल सपजम तो तम हवाल तफसीलात फराहम करान। शतवु जनवरी तकरीब मद्नजर थवित ये जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी हिंद सख्त बंदोबस् कर आमुत तत वादी में सिक्योरिटी हिंद सख्त बंदोबस् कर आमुत ये दौरान फोर्सिस एहलकारो तरफ खसूसी लागन आमुत वादी हिंद जिले कुलगोम अनंत नाग पुलवोम शुपियां गांधरबल बड़गोम बंडपुर वर्मल तो कपवरस मे ये जिले हेडक्वाटर कुन इन वाजन वतन पे फोर्सिस एहलकारो तरफ खसूसी नाक लाग लगित लूकन हिज तलाशी हन चीवान तत शहर श्रीनगर कैन लाल चौक तो बटमालिनस सान दोमन इलाकन मज फोर्सिस एहलकारो तरफ वत हना कंडदार तार लगित बंद कर आमच ये जन शहर मज दाखिल सपदन दौरान गाड़ियन हिज तलाशी हनस अलाव वत पकवन हिंद शिनाख्ती कार्ड चेक कर तिमन ब्रो पकन इजाजत दिन शहर श्रीनगर मे वनक ताज तरीन सूरत हाल तिकाज पगह यी अत शतव जनवरी की तकरीब हवाल यम इंतजाम आज कर आमुत इंतजामिया तरफ सिक्योरिटी हवाल तमि हवाल अंकन इरफान फाजिल बरह रास मौजूद। इरफान ओवरऑल अगर शहर श्रीनगर कत करो लाल चौक बटमाल या दोमन इलाकन शतव जनवरी तकरीब मद्नजर थवित कम तरीके सिक्योरिटी इंतजाम वनक शहर श्रीनगर मे वन ये जन पथ काल वुचान शहर मे सड़क तुनसान पंचम तारीख पेटे मौजूद दौरस मे क्या सूरत हाल अमीन साहब योत तमत कत करो कि आज दुपहरस उस ब्रेकिंग खबर आई कि शतव जनवरी पे रोज इंटरनेट यल या कह कर्फ्यू रोज लॉकडाउन रोज तम पे सपदो अुत वाक यम सारी वनकस हैरान गई अगर थोड़ा सा वो बड़ी फ्रेमस मन ये मुकम्मल टाइट सिक्योरिटी आम कर बहुत वनकस जहांगीर चौक किस दशनिस बिल्कुल कदलस तलकन मौजूद तकरीबन तकरीबन वो कि सिक्योरिटी हिंद सख्त इंतजाम वनकस शहर मज मुकम्मल तौर पर कर आम चाहे सो लाल चौक आहे सो हरी सिंह हाई स्ट्रीट आटमाल या अन मजीद अगर कत करो
شہر خاصک علاق چھ کیازے یوت تامتن یم حساب یم اٹیک پن ہجن گسن کیازے ایم بروٹ تہ اس خبر میلے مزن کہن سورس حوالہ اس خبر میلے مزن کہ ہو سکتا ہے کہ شہرس مزما گسی کہ تیوت افرا تفری کیازے امک ان پٹ سیم خبر اس یوان یم سورس حوالہ یوان تو مگر از گو تمک اک نشان تہ یم سدن پائلج کہ نہ سکیورٹی پجی تھوڑا سا بی سٹرونگ کرن اس پکو تھوڑا سا بی بروٹ کن تکی وچتن کہ تقریباً شہرس مزن کمی قسم سکیورٹی ونکس لاگنا آمت یوت تامت سکوٹرن گاڑین لگاتار چیکنگ ونکس جاری وارہن لکن پکنس مزہ مشکلات یعنی ونکس پکن تمہن کال پی رکن تمہن پہ پور چیکنگ کریں تمہن پہ شناخت کارڈ پن ہاؤن تیل تمہن اجازت دن کی پہ پگہ شتوہ جنوری اس تقریبات یوم جمہوری یم حادثہ پتہ اس گرنیٹ گو مے باسان ون اس سکیورٹی تھری ٹائر سکیورٹی مے باسان ون بڑی زیادہ مے باسان چلنس پھرنس مزن پکنس مزن لکن ون زیادہ مشکلات کیا یوت تام سکیورٹی ہند مسلہ مے نا باسان ات پہ ون کمپرومائز کرنا عرفان یت تہ خبر اک تنو کہ اس انتظامیہ طرف فیصلہ اس نیو آمت کہ یت شتوہ جنوری پہ روز نا کن تہ علاقس مز انٹرنیٹ معطل یا یت پہ بندش عائدات کر تم روزن نا مگر اس شہر سری نگر کس اکس مصروف ترین علاقس مز ونکن یہ واقعہ پیش آو تہ باسان کہ ام پتہ ہیکہ انتظامیہ طرف دوبارہ جائزہ صورت حال ہین تو کا نو فیصلہ ہیکہ برونہ کن یت امیر صاحب کیا نہیں یہ چیلنجنگ فیس یعنی سو چیلنجنگ فیس یم سدن اس وچو کہ شاید ہو سکتا تھا کہ پہلے سیکورٹی تھوڑی سی لائٹلی لے رہی تھی اس معاملے کو مگر یہ یم پتن یم ونی واقعہ پیش آو مے باسان وائن اس حالات روزن جو اب سلسلہ جڑے گا یا جو مسائل پڑیں گے اس پہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ کانہ کمپرومائز کرے سیکورٹی بیچ ساری کھت بوڑ اک چیلنج ونکس کی پگہ شتوہ جنوری کالج چہ سیکورٹی ہن آلریڈی چپ چپ پہ آمت تراؤن اس ونکس مکمل طور پر جائزہ نوان ام مزید اگر اس وچو کہ یہ ہر اکس ایجنسی خاطر ہر اکس سیکورٹی فورسز اس تھی گم تک ارینجمنٹس ہے تہند خاطر اک چیلنج کی شہرس مزن تر جائے یہ واقعہ گھن یت پہ ونو کہ تقریباً اوڑ کلو میٹر تن دور یت پہ شہری کشمیر کرکٹ سٹیڈیم یت پگہ یوم جمہوری تقریبات گھس تو فی الحال یم حساب اس ونکس وچان ونکس زیادہ دنگل مچی مز ہلگڑی مچی مز کی لوک ونکس مے باسان کوشش کر وی گھر نس گھر نس ڈالن اگر اس تھوڑا سا اکہ بہ ہک تہ بیاکھ اک فریم ہوت اس یپرم علاقہ یہ زیادہ زیادہ اس پر بھیڑ بھاڑ آسان بالکل مگر یم فریم سی ہوں تھی انداز لگوت کہ یس آج اس ونکس واقعہ پیش آو یا ریپبلک ڈے اس پگہ پریڈ ام سی گھس وی سیکورٹی زیادہ ٹائٹ سیکورٹی کر زیادہ چیکنگ فرسٹنگ گھس زیادہ چاہے سو ٹو ویلر آ فور ویلر آ ام سی ہکو اس ونت کہ سیکورٹی خاطر تک بوڑ چیلنج عرفان تہ سٹھا شکریہ تفصیلات فراہم کرنے خاطر سید عرفان فضل ہم سری نگر تازہ ترین صورت حال اس زن سری نگر اندر لال چوک تو دومین جہانگیر چوک تو ات سمین علاقن ہم امہ حوالہ تفصیلات فراہم کران ات سی سری نگر تازہ ترین صورت حال تہ تام واتنو جنوبی کشیر ہن صورت حال کیا انت ناگس مز کم طریقہ بندوبست سیکورٹی حوالہ کرنا آمت تو یت پہ ون سری نگر مز اخ زوردار گرنیٹ دھماک سپد امہ پتہ کیا جموں کشیر ہندس ضلع انت ناگ شوپیاں پلووم کلگامس مز سیکورٹی صورت حال ات پہ تفصیلات فراہم کرنے باپت اس ونکن انت ناگ پہ سن ساتھی فدا حسین تہ موجود فدا کیا تازہ ترین تفصیلات سیکورٹی حوالہ یعنی شتوہ جنوری تقریب برونہ کم طریقہ انت ناگ تو دومین جنوبی کشیر ہندین ضلع مز سیکورٹی ہند بندوبست کرنا آمت امین ونکس ہاو تہ بہ زن ضلع انت ناگ کلگوم شوپیان پلووم یا اونتی پورہ یا ترالس ست ست اگر انت ناگ تو کلگام کت کرو سخت سیکورٹی انتظامات آمد کر پگہ ساروی کھت بج تقریب ہیڈ کواٹرن پہ منعقد کر اور تقریب بروٹ اگر وچو زن کتہ سیکورٹی گاڑین چیکنگ کران اور چیکنگ پتہ بروٹ کن دن اجازت حالانکہ اگر تھی وچو سیکورٹی انتظامات سخت آمد کر ضلع کلگامس تو ضلع اننت ناگس مز چونکہ آج پنچہ جنوری اور کینچ گھنٹے بعد ساروی کھت بج تقریبات منعقد یہ کر اگر اس انت ناگ کت کرو یا کلگام کت کرو اور ہمن جائن حفاظتی انتظامات سخت آمت کر جموں کشمیر پولیسس ست ست
पैरामिलिट्री फोर्सेस तो इंडियन आर्मी हिंद गश्त आमित ज्याद करने और इजाफ नाक आमित वारियन जायन पे लगावन चूंकि इस जन में तुम तो वो कैसे घंटे बाद अगर इस पगह कत करो पगह जन सारे खुद बड़ तकरीबात ये मुनद ये मुनद ग सिक्योरिटी हिंद सख्त तरीन इंतजाम कर बहो तो तस्वीर मजन वे जम्मू कश्मीर पुलिस एहलकार गाड़न रुकावन और तलाशी बाजत कर अमीन फिदा ये सिक्योरिटी सिचुएशन वनक सख्त या सिक्योरिटी इंतजाम सख्त कर अगर तकरीबन हवाल कत करो तकरीबन मज हन लूक शिरकत तरह तो कोरोना वायरस मद्देनजर थवित अनंत नाग मे बड़ तकरीब सपदन वाजिन तथ मद्देनजर थवित क्या इंतजाम कर आमित इंतजामिया तरफ वो अमीन साहब अगर कोविड 19 कत करो चूंकि ये कोविड 19 मुतलिक तमस मास्क आमन पे जुर्मान भर रेड क्रॉसस मे तुम पोस जमा गमि खात सिक्योरिटी ये पृसगर करन जन बगार मास्क तमन वन तुम लगू मास्क और पगह इस तकरीबात तम सिलसिलस तथ सिलसिलस मज गोडनेथ कदम आमित तुलन जि मास्क बगैर ये कंस इजाजत दिन तथा सैनिटाइजर इस्तेमाल यी सुबह कर हालांकि तमें ब्रो अगर वो कोविड 19 खातर यम जन गाइडलाइन आम जारी कर तम तथ मद्देनजर प्रोटोकॉल पूर पूर ख्याल थवन और अगर तुम बहो ये तस्वीर खास तौर पे अगर पगह तकरीबात किस सिलसिलस मे कत यी कर जन पुलिस तरफ इजाफी नाक आमित लगान तमन तथन वारियन गाड़न रुकान ये पिमन शख्त ग तमन तुकान और तलाशी पे तुम दिन इजाजत बिल्कुल मगर दोनव चीज ख्याल जम्मू कश्मीर पुलिस थवान खास ख्याल थवान जम्मू कश्मीर पुलिस ताकि कोविड 19 यह जन वस त्रम लहर जम्मू कश्मीर मज और अमि खातर फिदा तुम सठा शुक्रिया नाजरीन फिदा हुसैन जन जनूबी अनंत नाग शुपियां कुलगोम तो पुलवामिच सूरत हाल सवाल तफसीलात फराम करान ये शतवुह जनवरी तकरीब मद्देनजर थवित इंतजामिया तरफ सिक्योरिटी सख्त बंदोबस्त कर आमुत तत कोरोना वायरस मद्देनजर थवित इंतजामिया तरफ तमाम तर इंतजाम मुकम्मल कर आमुत नेशनल टूरिज्म दोहस हवाल श्रीनगर मज आज महकमे सयाहत तरफ तकरीब सांज कर आमुत यथ मज महकमे सयाहत क्यों जिम्मेदारों अलावा सयाहों तो सयाहत सबस्त लूको शिरकत कर अत मौक पे ये शहर मज सयान हिंद बापत खसूस बस सर्विस शुरू करना आई तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत सयाहत पोछर दिन हवाल प्रेत कह कदम तुलने युन सयाहत सबस्त लूकन ज्यादा खुद ज्यादा फायद वा मैं गौरी टूर्स एंड ट्रैवल्स महाराष्ट्र मुंबई महाराष्ट्र से आया हूँ। ये फार्म टूर में शामिल हुआ हूँ। आफ्टर कोविड अभी कोविड 19 के बाद जो टूरिज्म का ये जो हालत है ये हालत यहाँ के तो कोविड का कुछ माहौल ही नहीं दिखाई दिया। इतना अच्छा माहौल है हम महाराष्ट्र में जाके मुंबई में कश्मीर बहुत सेफ है और सब लोग कश्मीर में जाओ एंजॉय करो बहुत बढ़िया कश्मीर है ऐसा संदेश दे देंगे। मैं पंचम हॉलीडेज पुना इन महाराष्ट्र वहाँ से आया हूँ और इस ग्रुप में मैं शामिल हूँ। जो हमारे उधर जो टीवी चैनल हो या कोई न्यूज़पेपर हो उसमें जो आता था कोरोना के बारे में इधर के बारे में इसलिए हमारे वहाँ के लोग थोड़े से डर गए थे कि इधर कैसा जाना है क्या करना है। जब हम इधर आ गए हैं तो अभी हमें ऐसा मालूम हो गया कि इधर कुछ भी नहीं है कोरोना तो इधर है ही नहीं ऐसी स्थिति है। तो हम वहाँ जाके महाराष्ट्र में ऐसा संदेश देंगे आप बिंदास कश्मीर में जाओ और अपना फुल एंजॉय करो उधर कुछ भी नहीं है हम जाके आए हैं। देखिए आज नेशनल टूरिज्म डे है वो हम सेलिब्रेट कर रहे हैं यहाँ पे और आपने देखा कि आज हमने जो सिटी हेरिटेज टूर्स हैं उनको यहाँ से लॉन्च किया। ये एक सिटी बस सर्विस जो है रेगुलरली यहाँ चलेगी।
डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म की कोशिश है कि जो टूरिस्ट हमारे बाहर से आते हैं हम उनके एक्सपीरियंस को एनहेंस कर सकें और बेटर फैसिलिटीज़ उनके लिए प्रोवाइड कर सकें। उसी सिलसिले में हमने आज ये पहल की है एंड अ वेरी अप्रोप्रिएट डे जो नेशनल टूरिज्म डे है कि हमारे लोगों को ये सर्विसेज प्रोवाइड हो सकें। इसके अलावा कई और इवेंट्स आज हमने प्लान किए हैं जिसमें हम एक क्रॉस कंट्री स्की टूर जो है वो भी इस्टेब्लिश कर रहे हैं, आज शुरुआत उसकी हो रही है। आप जानते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट विंटर डेस्टिनेशन इन द वर्ल्ड। हमारी इस साल सरकार की कोशिश रही कि जितनी हमारी विंटर डेस्टिनेशंस हैं, जितने हमारे रिजॉर्ट्स हैं वो इस साल खुले रहें और आपको जान के खुशी होगी कि पहली बार फर्स्ट टाइम हमारे यहाँ पे क्रॉस कंट्रीज की टूर आज स्टार्ट हो रहा है जिसमें गुलमर्ग, सोनमर्ग, दूधपथरी, आड़ू वैली, पहलगाम, पत्नी टॉप, सनासर और भद्रवाह के एरियाज जो हैं हर जगह साइमल्टेनियसली क्रॉस कंट्री स्की टूर भी स्टार्ट हो रहा है। नाइट स्कीइंग का इवेंट और एक शिकारा का नाइट इवेंट जो है वो भी हमने यहाँ प्लान किया है। कोविड के चलते हुए वी हैव डिसाइडेड दैट वी शुड डू दीज इवेंट्स आउट इन द ओपन और आप जैसे देख रहे हैं कि सारे कोविड प्रोटोकॉल जो हैं वो फॉलो हो रहे हैं। देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम नेशनल टूरिज्म डे मना रहे हैं 25 जनवरी को। इस हवाले से टूरिज्म डिपार्टमेंट ने जो है बहुत सारी एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज करी है कोविड प्रोटोकॉल उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करते हुए। एक इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी जो आज हमने दोबारा से रिवाइव करी है, जो पहले सिटी कंडक्टेड टूर होता था, आज हमने दोबारा से हेरिटेज कंडक्टेड टूर जो है वो लॉन्च किया हुआ है, जिसमें हमारे महाराष्ट्र से आए हुए 22 के करीब जो है टूर ट्रैवल ऑपरेटर्स भी उसका हिस्सा है। ये जाकर के जगह जगह जाएंगे, चाहे वो हमारे श्राइन्स हो, आर्कियोलॉजिकल साइट्स हों, या हमारा क्रूजीन हो, हैंडीक्राफ्ट सेंटर्स हों, हमारे मार्केट्स हैं, उन जगहों पर ये जाएंगे ताकि कल को जाकर के इन्हीं के जरिए से जो है हमारे एम्बेसडर बन करके इन चीज़ों को भेजेंगे। और मुझे उम्मीद है कि आज शाम का जो हमारा प्रोग्राम है जिसमें खासतौर से इसी शिकाराज को हम फ्लैग ऑफ कर रहे हैं, ये वो शिकाराज हैं जिनको स्मार्ट सिटी के जरिए से हमने एल्यूमिनेट किया है, लाइटिंग उनकी कराई है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है। नॉट ओनली दैट, बाकी जगहों पर अगर आप देखें गुलमर्ग में शाम को जो है इवनिंग जो वहाँ पर स्केटिंग होती है, इसी तरीके से नाइट स्कीइंग के अलावा वहाँ पर जो है वो ये रोलर स्केटिंग भी होगी। और ये बुनियादी मकसद है कि यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट्स को जो है आकर्षित करने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए ये सब किया जा रहा है। लेकिन व्हाइल वी आर डूइंग ऑल दिस, जितने लोग हमारे इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, चाहे वो फेम टूर में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, चाहे वो खेल इसमें एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करें, एवरीबडी हैज़ बीन आस्क्ड टू फॉलो स्ट्रिक्टली प्रोटोकॉल्स। और जितने पार्टिसिपेंट्स हमारे हैं उनकी कल हमने टेस्टिंग कराई और टेस्टिंग के बाद ही उनको अलाउ किया गया आज पार्टिसिपेट। यपर्च आज नेशनल टूरिज्म दौ किस मौकस पे गुलमर्ग महकमे सयात तो गुलमर्ग डेवलपमेंट अथारटी तरफ तकरीब हूं सांस करना आमुत यथ मज दशवि महकमन हिंदो जिम्मेदारों तो मुख्तलिफ खेलन सत वस्त खिलाड़ियों शिरकत कर अत मौकस पे कईन खेलन दस तुलना आव तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत गुलमर्ग मंद खेलन हूं सांस कर सयात अहम हिस्स यम सयात पोछर दिन मे सठ मदद मिलन। हमें बहुत सारी हार्ड वर्क की जरूरत होती है और ट्रायल्स की बाकी सब चीज़ें प्रैक्टिस होनी चाहिए बाकी सब चीज़ें, क्योंकि ये स्नो पे दौड़ना है और बहुत सारी ठंड होती है बाकी सब चीज़ें, उसके बाद जो पाँव होते हैं वो स्नो पे आराम से नहीं बैठते हैं तो बहुत सख्त है ये स्नो शू। इंदा भी ऐसे इवेंट होने चाहिए सो दैट कि जो बाकी सारे लड़के हैं वो भी इस इवेंट में पार्टिसिपेट करें और बाकी जो सारे इवेंट होते हैं इधर गुलमर्ग में स्कीइंग या स्नो बोर्ड बाकी सब चीज़ें वो इवेंट्स होते रहे। गुलमर्ग में इस बार जो विंटर सीज़न है उसकी अच्छी धूम रही है, टूरिस्ट फ्लो ठीक रहा है, लेकिन जब से ये थर्ड वेव का थोड़ा सा असर रहा है तो उसने थोड़ा सा अपना इम्पैक्ट दिखाना शुरू कर दिया है। बट स्टिल वी आर होपफुल और हम आज भी देख रहे हैं कि आज भी यहाँ जो टूरिस्ट हैं उनकी अच्छी खासी तादाद है, अच्छा खासा टूरिस्ट इन्फ्लक्स है यहाँ पर। जो हमारे स्कीयर्स हैं जिन्होंने अपना लोहा मनवा लिया है इस स्पोर्ट्स में और उनको भी हम इनकरेज कर रहे हैं और आज हमने आप खुद देखेंगे कि नाइट स्कीइंग का जो ढलवानपुरा सबदन हरन तो अत अंद पक इलाकन में रोजन वाले लूको तरफ आज जिला तरक्याती कमिश्नर बड़गाम सिंदिस दफ्तर ब्रोह एहजाजी मुजाहरे करना आमुत यथ दौरान एहजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मांग करान। एहजाज में शामिल लूको तरफ वन आमुत जोदवे तम वक्त पे बिजली फीस अदा करान ताहम चुन इन इलाकन में लूकन माकूल बिजली फराहम कर यम किन तुम मुश्किल मं हन आई। एहजाज में शामिल लूको तरफ इंतजामिया मांग कर आमुत अत मामलस कुन गोन दिन युन युत जन लूकन मजीद मुश्किल वेतरन पे। बिल नम क्लियर अगर बाकी जान पावर शडूल मुताबिक क्या गलवापुरा सपदन हरन चौद्रबाग क्या बराबर पाइम पे पावर रोजान मतलब अच्छा हक अच्छा
سٹیٹک باشند اچھرا یمک زمین پر روزن وائی نفر اس کرتا انصاف بیاکھ لان وسان رشی پورہ اخ لان ات روپیے کروڑ بد روپیے ات لوگمت اکس پولس دن ڈی سی صاحب اہس کنیکشن سہن ہان دت اہس تراہان یہ پاور صرف پانچ میٹر مز جانے من پہ آمد لکن یہ دن اس بھر نا فیس کہین اگر نو اہ پاور ترو کہین اس پہ کرتا انصاف اچھاف منگان اس کرتا یہ باخبر یہ بجلی ڈپارٹمنٹ کرتا باخبر اچھے گورنر صوبس اپیل کران اگر تھی یوتا ونان عوام خطر کران یوت کران ٹرانسفارم دان پاور دان سری نگر پہ دور اٹھ کلو میٹر تھی وچتا سوچتا ٹیم اس نائن سی پیچھے اہس ریلیف واتا بجلی بجلی جنوبی ہندس اننت ناگس ست وابستہ ٹھیک درو طرف شکایت باوان ون آمت زدو تمو کئی وری برہ فلڈ کنٹرول محکمس تحت کئی تعمیراتی کام پائی تکمیلس واتنائے تاہم چھ آز تام پونس واگزار کرنا آمت یم کن تم مشکل من ہین آئی ٹھیک درو طرف ایل جی انتظامیہ مانگ کرنا آمت زیات معاملس کن گھ زون دن یون یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کر ہم نے 2018 میں آئی جی آر ایف کے تحت ہم نے کام کیے سر اس کے بعد ڈی سی صاحب نے کمیٹی بنائی انڈر آئی جی آر ایف کے تحت تو کمیٹی نے اپنا رپورٹ سبمٹ کیا تو وہ آرڈر نمبر 78 ہے اس کے بعد تھوڑی سی کوئری ہمیں اٹھی جموں سے فائنانس کمشنر سے وہاں سے کوئی کوئری اٹھی اس کے بعد ڈی سی صاحب نے یہاں پہ ان کو کوئری کے لیے وہ ڈاکومنٹ سبمٹ کیے تب سے 3 مہینے ہو گئے ہم اپروچ کر رہے ہیں اس کے پاس ایجنٹ صاحب کے پاس کہ ہمیں رپورٹ دیجیے ہم سفر کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے 2018 سے ہم نے کام کیے ہیں اس وقت ہمیں بینک بھی پیچھے پڑے ہیں اور مزدور بھی پیچھے پڑے ہیں ہمارے کنٹرول میں ہم نے جناب 2018 میں کام کیا ہے انڈر ایس ڈی آر ایف جو ویریفائی بھی کیا ہے ڈی سی صاحب نے ڈی سی صاحب کی کمیٹی نے ایڈمنسٹریٹو اپروول بھی ہے کچھ چیزوں کا جواب دینا تھا ہمارے ایگزن صاحب کو وہ 3 مہینے سے ہمیں ٹال مٹول کر رہا ہے ہم ایل جی صاحب سے گزارش کر رہے ہیں کہ اس میٹر میں ہماری طرف دیکھیں کہ ہمیں بینک کا لون ہے تھرال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت زدوئی کئی آئی پھر حکامن بس سٹینڈ شہر پور کرنے مانگ کرنا آئی تاہم چھ آج تام کھان قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن تو ڈرائیورن سٹھا مشکل ویترن پیوان مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمت بس سٹینڈ شہر پور حوالہ گھن قدم تلن یین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کر یین مین اڑچ حالت ایکسیڈنٹ گئے اس کرے گزارش ایڈمنسٹریشن کہ یہ تھوت پہ ٹھانڈ وانڈ یعنی کہ بہت دہس دہی لٹ تری لٹ ات نظر دن گزر دن گاڑی گئی ات مزہ لکٹ بچہ گئی ات مگر ات کن کہیں توجہ پتم دہی وری پہ ووت بڑی تھی وچو پان اڑچ حالت تیو پانے مطلب مگر ات پہ کہیں غور تو خوش کر اس لیے تہندی بس حاصل ایڈمنسٹریشن گزارش کر ات پہ فری دار اقدامات کر دوب حس دیو یہ نظر یپر گاڑن تک پرابلم اگر پکان لکان پکان تم اچانک یت مز یہ بڑ پرابلم اتنا گئی زوری اتن گزارش کہ یہ کرو ٹھیک یتن مین ہول یہ روپیے دون ہتن تھی لگو حس مین ہول پرابلم گھن اہس اڑ اڑس کن دیو تھی نظر حس یہ ربی یوت نہ بچن بنان پکن نہ سکول بچن پکن اس گزارش کر منسپلٹی کمیٹی ترالس تو ناظرین ات سر خبر نامہ دیو اجازت خدا سوال